बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे ऐसे मोहतरम नादरीन जो मुस्तकिल तौर पर मुझे सुनते हैं या कभी कभार भी सुनते हैं, तो मेरा पहले दिन से यही मौक़िफ़ रहा है कि अगर दुनिया में कोई दायरों में घूमती हुई बस्ती है या मुल्क है या कौम है तो वो हम हैं। दायरों का सफ़र है जो ख़त्म होने में नहीं आ रहा और जिसकी न कोई मंजिल है। अब ये बात मैंने क्यों की? 1947 में 14 अगस्त 1947 में ये मुल्क बना और फिर एक साल जो कैद आज़म वो ज़िंदा रहे तो वो इतने ज़्यादा उलझे रहे मुहाजिरीन के मामलात, असासों के मामलात, इंडिया की चालबाजियाँ, यानी वो कोई रिफॉर्म्स पे उनको टाइम ही नहीं मिला। और फिर उनके बाद मिस फातिमा जिन्नाह ने अपनी सी बहुत कोशिश की, यानी वो इलेक्शन भी लड़ी अयूब खान के मुकाबले में, लेकिन आपको पता है कि फॉर्म 47 अब एक नया जो है वो ट्रेंड आ गया पाकिस्तान में, तो उनको भी फॉर्म 47 के सहारे हरा दिया गया। तो 1947 में ये कहानी शुरू हुई और ये कहानी वो पहुंची है फॉर्म 47 तक। बिल्कुल आप अगर कंपैरिजन करें तो उस वक्त फातिमा जिन्नाह थी और हुंता थी, ये फौजी रिजीम था, और इस वक्त इमरान खान है। आप इमरान खान और फातिमा जिन्नाह में कई जो है वो मुश्तरक बातें वो ढूंढ सकते हैं। ना फातिमा जिन्नाह का कोई इतना मजबूत ख़ानदानी पस मंज़र था और ना ही इमरान खान का कोई मजबूत सियासी पस मंज़र है। फातिमा जिन्नाह को जिस तरह आउट किया गया, हालांकि उस वक्त अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह जैसे लोग वो फातिमा जिन्नाह का साथ दे रहे थे, लेकिन फातिमा जिन्नाह के साथ क्या हुआ, फातिमा जिन्नाह को किस तरह हराया गया, वो तारीख का हिस्सा है। वो जो है ना वो निहत्ती खातून, और फिर जिस जिन्नाह हाउस का ढंडोरा पीटा गया, कोर कमांडर हाउस लाहौर में, तो इसके बारे में जब केस चल रहा था तो अयूब खान ने अपने साथियों को कहा था कि इसको 4-5 लाख रुपए दो और इसको भगाओ। ये अल्फाज थे जो है वो जनरल अयूब खान के। अब वही जिन्नाह हाउस है या कोर कमांडर हाउस है, वही जो है वो वहाँ से फिर इमरान खान की कहानी भी शुरू हो गई कि 9 मई के ड्रामे के बाद, 9 मई के स्क्रिप्ट के बाद इमरान खान के साथ क्या हुआ और क्या हो रहा है वो आपके सामने है। तो मैंने आपको बताया था कि जवाहरलाल नेहरू वो 47 के बाद 15 साल जिंदा रहे और उन्होंने इंडिया को आइन दिया, उन्होंने इंडिया को बेसिक स्ट्रक्चर दिया, और ख़ासकर उन्होंने फौजी और जो सिविलियन अख्तियारात थे उनकी तकसीम की। अपने पैरों पे इंडिया खड़ा हो गया और वो इंडिया दायरों से निकल गया। दायरों से निकलकर इंडिया जो है वो जो तरक्की कर रहा है वो आपके सामने है। कल के मैंने वीलॉग में आपको बताया कि 100 अरब डॉलर्स की वो सरमायाकारी इंडिया वहाँ पे कर रहा है और 70 अरब डॉलर्स की जो सरमायाकारी है वो वहाँ पे यूएई कर रहा है। और कहने को ये दोनों हमारे ब्रादर इस्लामी मुल्क हैं और हमारे दोस्त हैं। ये अलहदा बात है कि उनकी नज़रें बलोचिस्तान के रेकोडिक के ज़खायर पर तो ज़रूर हैं कि जल्दी जल्दी ये चोरों की बारात आए और हम औने पौने दामों रेकोडिक खरीदें, लेकिन सरमायाकारी के लिए इनको सांवला रंग ज़्यादा पसंद है और इन्होंने इंडिया में जो है वो सरमायाकारी अपनी वो शुरू कर दी है। तो बहरहाल 47 वाली जो कहानी थी वो आज आकर वो पहुंची है फॉर्म 47 पर। यह बात मैंने इसलिए की कि आज 99 नामों के नीचे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 99 नामों के नीचे पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली ने हल्फ उठा लिया
اور اس میں آدھے سے زیادہ جو ارکان تھے وہ جعلی تھے، وہ مینڈیٹ چور تھے، اور وہ چوری کر کے، ووٹ چوری کر کے وہ اسمبلی میں پہنچے تھے۔ آپ کو ارطغرل ڈرامہ یاد ہوگا کہ سلیمان شاہ ہمیشہ اللہ پاک کے 99 ناموں کے ساتھ جرگے کا آغاز کرتے۔ آغاز تو انہوں نے بھی 99 ناموں کے سائے میں کیا ہے، لیکن جھوٹی قسموں کا، جھوٹے وعدوں کا۔ اب یعنی جن لوگوں میں اتنی غیرت نہیں ہے، جن میں اتنی اخلاقی جو ہے وہ جرت نہیں ہے کہ وہ اپنی ہار تسلیم کرتے، وہاں پہ خواجہ آصف بیٹھا ہوا تھا اور ریحانہ ڈار گیلری میں بیٹھی ہوئی تھی، وہاں پہ طارق فضل چودھری بیٹھا ہوا تھا اور شعیب شاہین صاحب جو ہے نا وہ گیلری میں بیٹھے ہوئے تھے۔ یعنی آدھے سے زیادہ ارکان نے وہ جعلی طور پر حلف اٹھایا۔ پہلے دن سے ان کا قومی اسمبلی میں داخلہ حرام، ان کی تنخواہیں حرام، ان کی مراد حرام، ان کے اولاد کے منہ میں جانے والا نوالا حرام، پانی حرام۔ لیکن اگر ان باتوں کا کوئی جو ہے وہ اثر ہوتا یا ان باتوں کی جو ہے وہ پرواہ ہوتی تو یہ پاکستان یہاں تک پہنچتے ہی نہ۔ بہرحال آج دریا کا آگ عبور کرتے ہوئے وہ پی ٹی آئی کے ارکان وہ قومی اسمبلی میں پہنچے، اور جس شخص کے نام پر پابندی تھی، جس شخص کی تصویر پر پابندی تھی، وہاں قومی اسمبلی میں نام بھی بڑے زور سے لیا گیا اور تصویریں بھی تقریباً سب کو دکھائی گئی، اور شکلیں دیکھنے والی تھیں جناب شہباز شریف صاحب کی چیری بلاسم، اور جناب وہ جو بھگوڑا تھا صاحب کا لندن والا نواز شریف صاحب کی، کہ جس طرح جو ہے وہ تیتر پہ بارش پڑ جائے اس طرح کی ان کی حالت تھی، کیونکہ من میں چور تھا، سارے ایک دوسرے سے آنکھیں چرائے اور وہ جو ہے نا ایک دوسرے سے یہی پوچھ رہے تھے کہ تم فارم 45 والے ہو یا فارم 47 والے ہو، تو زیادہ اکثریت تو جو ہے وہ فارم 47 والوں کی تھی۔ بہرحال آج حلف لے لیا گیا۔ وہاں پہ پی ٹی آئی کے ارکان نے وہ حماقت نہیں کی جو انہوں نے پنجاب اسمبلی میں کی تھی، اور نیک پروین کو بڑے آرام سے تقریر کرنے دی۔ آج قومی اسمبلی میں بہرحال انہوں نے تقریباً 80 سے زائد ارکان نے جینا حرام کیے رکھا، وہاں پہ نعرے لگتے رہے، وہاں پہ تصویریں لہرائی جاتی رہیں، اور بغیر کسی اخلاقی ساکھ کی کھڑی ہوئی نون لیگ، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی وہ چوں تک نہ کر سکی، کیونکہ ان کے من میں چور تھا، ان کی داڑھی میں تنکا تھا۔ اب باہر کسی سے پوچھ لیں، لوگ زیادہ ڈپریس ہیں کہ ہم نے تو ان کو ووٹ ہی نہیں دیے، ہم نے تو ان کو ووٹ ہی نہیں ڈالے، اور جو ہے وہ یہ حکومت بنانے جا رہے ہیں۔ قومی اسمبلی میں شیر افضل مروت پہنچ گئے، قومی اسمبلی میں جو ہے نا بیرسٹر گوہر پہنچ گئے، قومی اسمبلی میں پھر علی محمد خان پہنچ گئے، شہریار آفریدی پہنچ گئے، کیونکہ وہ تقریباً 40 سیٹیں وہ کے پی کے سے لے کر آئے ہیں پختون۔ تو بہرحال ٹریلر شروع ہو گیا ہے۔ ابھی یہ جس چیز کی، جس حکومت کی، جس نظام کی وہ بنیادی نہیں ہے، بنیادی ریت ہے یا اخلاقی جواز ہی نہیں ہے ان کے پاس، چوروں کی بارات ہے، چوروں کی حکومت ہے، لٹیروں نے حلف اٹھایا ہے، ڈاکوؤں نے حلف اٹھایا ہے، مینڈیٹ چوروں نے حلف اٹھایا ہے، اور یہ بات الجزیرہ نے رپورٹ کی، یہ بات اکانومسٹ نے رپورٹ کی، یہ بات دی گارڈین نے رپورٹ کی کہ یہ ووٹ چور ہیں، انہوں نے ووٹوں پہ ڈاکہ ڈالا ہے، انہوں نے لوگوں کے ووٹوں کی توہین کی ہے، اور اب یہ دندناتے ہوئے قومی اسمبلی میں پہنچ گئے ہیں۔ پھر یہ درس دیتے ہیں پاکستان کی عوام کو کہ وہ کرپشن نہ کریں، یہاں پہ میرٹ ہوگا، کہاں پہ خاک میرٹ ہوگا۔ یعنی پہلے دن ہی جس کی اسمبلی کنٹروورشل ہے، اور اس کی بنیاد پہ اب جو بھی ہوگا وہ کنٹروورشل ہوگا، وہ صدارتی انتخاب ہو، وہ سینٹ کے الیکشن ہو، وہ جو بھی ہوگا، یعنی آپ ایک دھوکے اور فریب سے، دھوکہ اور فریب ہی پھوٹتا ہے۔ یعنی ان کے ووٹوں سے زرداری صدر بنے گا نا، سراج الحق صاحب تو صدر نہیں بنیں گے، 2 نمبر ووٹوں سے وہ زرداری جیسا 2 نمبر ہی صدر بنے گا۔ ادھر انہوں نے وہ 25 سے 30 سیٹیں وہ دبا رکھی ہیں، وہ کرپٹ ترین اور بد ترین اور غلیظ ترین سکندر سلطان راجہ نے۔ آج عورتوں کی نمائندگی نہیں تھی پی ٹی آئی کی، عورتوں کی نمائندگی ہوتی تو اور زیادہ ان کو ذرا جو ہے نا وہ
देखने का मौका मिलता ट्रेलर, उसने दबा रखी हैं। और मैंने एक जगह यह भी पढ़ा है कि बाइडन चूंकि खतरे में है और डोनाल्ड ट्रंप तेजी से मकबूल हो रहा है, तो अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट ने हमारी इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता किया है कि हमें सदारती इलेक्शन कराने के लिए वो सिकंदर सुल्तान राजा उधार दिया जाए, क्योंकि सिकंदर सुल्तान राजा 8 फरवरी को इलेक्शन कराता है और जो रिजल्ट आते हैं, असल रिजल्ट वो 9 फरवरी को 10, 11, 12, 13, 14 इन तारीखों में जो असल रिजल्ट्स आते हैं। तो सुना है कि अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट वो राब्ता कर रही है कि सिकंदर सुल्तान राजा को हमें दिया जाए, हमने भी ट्रंप को इसी तरह हरवाना है। उसके बाद 70 अरब डॉलर की पाकिस्तानी फिल्में किसी दौर में बड़ी ज़बरदस्त जो है ना वो बनती थी, और उनकी खास बात ये होती थी कि उन पे बजट जो है वो बहुत थोड़ा लगता था। थोड़े बजट के अलावा कहानी इतनी स्ट्रांग होती थी, म्यूजिक इतना अच्छा होता था कि वो फिल्म अपने दौर की सुपरहिट बन जाती। लेकिन अब जो फिल्म तैयार की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने, इलेक्शन कमीशन ने और कारी फायज ईसा ने, वो बड़ी महंगी तैयार की। यानी जिस तरह सुलेमान खान फिल्म बनाते हैं या शाहरुख खान फिल्म बनाता है, 70 अरब डॉलर की 70 अरब रुपए की उन्होंने फिल्म बनाई। वो फिल्म उन्होंने चलाई 8 फरवरी को, लेकिन जब लोगों ने देखा तो फिल्म तो वो मुकम्मल तौर पे नंगी थी, वो तो देखने के काबिल ही नहीं थी। उसमें जो है ना जस्टिस कादी फायज ईसा बगैर कपड़ों के थे, आमिर फारूक बगैर कपड़ों के थे, इसके अलावा सिकंदर सुल्तान राजा वो बगैर कपड़ों के थे। तो बहरहाल वो लोग वो फिल्म देखकर वो मुंह छुपाने लगे कि 70 अरब रुपए भी लग गया और इन्होंने फिल्म कौन सी बनाई। वो बुरी तरह पिट गई, न सिर्फ पाकिस्तान में पिटी बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी पिट गई। लेकिन जो डायरेक्टर हैं, जो प्रोड्यूसर हैं, वो बड़े खुश हैं कि हमने जी वो 70 अरब रुपए लगाकर वो फिल्म तैयार की है और हम बड़ी कामयाबी से इसको चलाएंगे। लोग बहरहाल उसको देखने के लिए तैयार नहीं है। बार बार आपको कह चुका हूं कि एक एक रुपया जो ये शैतानपुरा अल मारूफ इस्लामाबाद खर्च करता है, ये इन 25 करोड़ लोगों का होता है, उनका टैक्स होता है, उनका GST होता है। वो उसको वो बड़े मजे से उड़ाते हैं, बड़े मजे से खाते हैं। और जो है वो रमज़ान में जिस तरह वो किसने पता नहीं कहा था कि रमज़ान में जो है वो जो भी चीज़ें बनती हैं हम बड़े मज़े से खाते हैं, तो पाकिस्तान भी चूंकि रमज़ान में बना था इसलिए ये सारे बड़े मज़े से खाते हैं। 70 अरब रुपए वो फूंक दिए गए, वो उड़ा दिए गए, और उसका जो रिजल्ट इन्होंने निकाला वो आपके सामने आज असम्बली में भी उसकी रिफ्लेक्शन हो रही थी। और लोग जो है वो सर पीट रहे थे कि 70 अरब रुपया आपने किस पे खर्च किया और उसका नतीजा क्या निकला। बहरहाल हम जब से होश संभाला है तो हम ये अपने उलमा हजरात से और अपने बड़ों से, अब इसकी तहकीक तो मैंने नहीं की, बहरहाल सुनते ये आ रहे हैं कि एक जो हाफिज साहब हैं, ज़ाहिर है बड़ा मकाम है उस शख्स का जिसने कुरान पाक को सीने में महफूज कर रखा है। हमारे मुआशरे में वैसे भी जो हुफ़ाज़ हैं उनकी ख़ास कदर व मंज़िलत है कि एक हाफिज अपने साथ 70 जो है वो अफराद को जन्नत लेकर जाएगा। लेकिन पाकिस्तान में हम जो नज़ारा देख रहे हैं, पाकिस्तान का नज़ारा जो पाकिस्तान ये मंजर पेश कर रहा है कि एक हाफिज साहब मुबैना तौर पे वो 70 लोगों को कौमी असम्बली में ले गए। यानी ये एक नया जो है वो 2024 में ट्रेंड आया है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये महमूद खान अचकज़ई कह रहे हैं, ये एमल वली खान कह रहे हैं, ये जो है वो सरदार अख्तर मेंगल के कह रहे हैं, ये पीर पगारा साहब कह रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा। कोई कह रहा है कि 2.5 अरब में बेचा, कोई कह रहा है 7 अरब में बेचा, कोई कह रहा है 70 अरब में बेचा। तो ये वो लोग कह रहे हैं कि जी एक जो है वो हाफिज साहब वो 70 हारे हुओं को, शिकस्त खुर्दा को, बेगैरतों को, इखलाक बाख्ता को वो बगैर जीते कौमी असम्बली में जो है वो ले गए हैं। अब जिस तरह मैंने कहा कि जिसकी बुनियाद धोखा हो, जिसकी बुनियाद फरेब हो, जो वहां से काम शुरू हो रहा हो, तो वो आगे चल के क्या गुल खिलाएगा।
انہوں نے اپنی تنخواہیں بڑھانی ہیں، انہوں نے اپنی مراد بڑھانی ہے، انہوں نے بلو پاسپورٹ لینے ہیں اپنی فیملی کے، 2-2 کے یہ لوگ جن کے پاس 5-5 کروڑ کی گاڑی ہے، کوئی نواز شریف کے گاڑی کے آگے ناچتا ہے، کوئی بلاول بھٹو کی گاڑی کے، بلاول زرداری بلکہ اس کی گاڑی کے آگے گھنگرو توڑتا ہے اور پھر آ کر ہم پہ مسلط ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ پاکستان کی کہانی ہے کہ جنت میں دیکھا جائے گا وہاں کیا فیصلہ ہوتا ہے، اللہ پاک کیا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن یہاں پہ مبینہ طور پہ ایک حافظ صاحب وہ 70 ہارے ہوئے افراد کو 8 فروری کو وہ ہارے، لیکن 9 فروری کو یا 10 فروری کو وہ جو ہے جیت گئے، اور مبینہ طور پہ حافظ صاحب کی مہربانی کی وجہ سے جیت گئے، وہ قومی اسمبلی میں پہنچ گئے ہیں۔ خود جاوید لطیف صاحب نے کہا ہے کہ میں 8 فروری کو بھی ہار گیا تھا اور 9 فروری کو لوگ جیت گئے، لیکن میں 9 فروری کو بھی ہار گیا۔ یہ ان کے اندر سے گواہیاں آ رہی ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان کو دیکھ لیں، یعنی میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ رہا، یہ سارے لوگوں کے حوالے دے رہا ہوں کہ ایک جو حافظ صاحب ہیں پاکستان میں، وہ 70 ہارے ہوئے افراد کو وہ قومی اسمبلی میں لے گئے ہیں۔ بہرحال پاکستانیوں کو مبارک ہو، آج جو ہے وہ 16ویں اسمبلی نے حلف اٹھا لیا ہے۔ یہ اسمبلی آگے جا کر کیا گل کھلائے گی، وہی سیاسی مردار، وہی سیاسی گدھ، وہی سیاسی جو ہے بھیڑیے، وہی سیاسی لاشیں، وہی سیاسی مردے، زیادہ تر نون لیگ کے اور پیپلز پارٹی کے، وہی خورشید شاہ، وہی نواب تالپور، وہی زرداری، وہی احسن اقبال، وہی چوری سے جیتا ہوا خواجہ آصف، وہ بہرحال آپ کی 16ویں اسمبلی میں پہنچ گئے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ دائروں کا یہ سفر جاری رہے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کریں، کومنٹس کریں، کوشش کیا کریں لائک اور کومنٹس دینے کی، کیونکہ اس سے چینل کی ریچ بڑھتی ہے۔ اس ناچیز کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔